अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौइज़ात फलक यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। नाज़रीन, आज का मौजू जिस पर हम बात करने लगे हैं, जुलाई जाते जाते किनको फ़ायदा देगा, यानी कि जुलाई के आखिरी जो 10 दिन है इसके ऊपर बात करेंगे। इसमें टॉप के जो ज़ोडिक साइन है वो कौन से हैं, क्योंकि सफ़र का महीना भी स्टार्ट हो चुका है, उसके अंदर हम एंटर हो चुके हैं। तो ये जो आखिरी 10 दिन है किस एतबार से किन ज़ोडिक साइन के लिए अच्छे हैं, किन को सबसे ज़्यादा फाइनेंशियली मामलात में बेहतरी मिलेगी, किसके मामलात जो हैं वो ट्रैवल के अच्छे हो रहे हैं, रिलेशन किसका अच्छा हो रहा है, या आखिरी 10 दिन किन के लिए खुशगवार हैं। आइए जानते हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब से। उसके अलावा आपको एक एंडोर्समेंट भी देनी है परफ्यूम्स के हवाले से। आपका कोई भी ज़ोडिक साइन है, एरीज टू पाइसिस, किसी में भी आप फॉल करते हैं तो ये बड़ी ज़बरदस्त इसकी फ्रेगनेंस है। ज़ोडिक के ऊपर सर ने बनाया, सेंट्स ऑफ ज़ोडिक के नाम से है। तो आप इनकी वेबसाइट पे भी ऑर्डर कर सकते हैं और जो नंबर आ रहा है इस पर भी मंगवा सकते हैं। बहुत अच्छी फ्रेगनेंस है। सलाम दुआ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? मैं बिल्कुल ठीक हूँ फलक, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, जुलाई का महीना जाते थे किनको फ़ायदा दे रहा है सबसे ज़्यादा बेनिफिट्स, क्योंकि आगे सूरज ग्रहण है जो कि 12 अगस्त को आ रहा है, उससे पहले के इम्पैक्ट भी पड़ेंगे इन 10 दिनों के अंदर, लेकिन फिर भी सारे मामलात में बेहतरी क्या है, एहतियात क्या है, ये बताइएगा। देखिए फलक, इसमें अगर हम लोग मंथ ऑफ जुलाई को देखें, इसमें चूँकि एक तो नया साल, नया महीना, नया साल नहीं, नया इस्लामी महीना, नया चाँद भी निकल आया। फिर उसके बाद इसमें हमारे पास जो आसमानी कौंसल के ऊपर जो CRV पोजीशन चल रही हैं, उसमें हमारे पास तकरीबन कोई 23 तारीख को ना बिल्कुल इख्तितामी लम्हात में जाके मरकरी सीधा हो जाएगा। मरकरी का जैसे ही डायरेक्ट होना ये कुछ बरूज को ज़िंदगी में एक ज़हनी ट्रॉमेटिक कंडीशन से बाहर निकाल देगा। इस लिहाज से हमारे पास आज के प्रोग्राम में जो ज़ोडिक साइंस बनेंगे, ये अप्रॉक्सीमेटली ना कुछ 4 एक बनेंगे, क्योंकि वीनस बिल्कुल आखिरी दर्जात में चल रहा है और वीनस जो है वो अनकरीब अपने हबूती बुर्ज में जाने वाला है। तो इस एतबार से वीनस की कमज़ोरी चूँकि अनकरीब आने को है, तो वीनस की आखिरी दर्जाती कैफियत भी कुछ ज़ोडिक साइंस के लिए थोड़ा सा एहतियात की तरफ चीज़ों को लेके जाएगी। ठीक है। लेकिन इसके बाद हमारे पास देखा जाए तो इन आखिरी 10 दिनों में हमारे पास सन, जो कि लीडरशिप को लीड करता है, ये कंजक्ट कर रहा है जुपिटर के साथ, और इसकी जो कंजंक्शन है ये भी बेसिकली तौर के ऊपर कुछ ज़ोडिक साइंस के लिए निस्बतन बहुत फ्रूटफुल होगी। अब इसमें हम देखें तो हमारे पास जो सबसे पहले ज़ोडिक साइन आता है, ये ज़ोडिक साइन हमारे पास बनेगा एरीज बुर्ज हमत। एरीज वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये आखिरी 10 दिन इनकी ज़िंदगी में इनको एनर्जेटिक करेगा, कॉन्फिडेंट करेगा, मुतहरिक करेगा, इनको कहीं ना कहीं भी ज़िंदगी में हौसला दिलाएगा अपनी मसाइल परेशानियों को ख़त्म करने के लिए। फिर एरीज वाले लोग अपनी ज़िंदगी में अपने काम को लेकर संजीदगी की तरफ आते हुए नजर आएंगे, अपनी मुलाजमत को लेकर, लाइबिलिटीज़ को लेकर, जिम्मेदारियों को लेकर बहुत शदीद संजीदगी के साथ चीज़ों को लेकर चलते हुए नजर आएंगे। एरीज वाले लोग अपनी ज़िंदगी में मतवक्का तौर के ऊपर अपने ऐसे काम जो कि लोगों के साथ लिंक्ड करते हैं, लोगों के साथ मिल के लेके चल रहे हैं, उनको किसी तौर के ऊपर ये पहले से इसको सेंस कर लेंगे कि ज़िंदगी में चीज़ें कहीं ना कहीं पे कुछ डिस्टर्ब हो रही हैं, और इनको ज़िंदगी में इन आखिरी दिनों में ये लोग सेंस करते हुए चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज में लिखत पढ़त कर लेंगे, रिफॉर्म्स कर लेंगे, तब्दील कर लेंगे, बेहतरी की तरफ ले आएंगे। और फिर एरीज़ वाले ही लोग अपनी ज़िंदगी में सोशलाइजिंग के अतबार से अपने हल्का अहबाब में कुछ लोगों को लिमिट कर लेंगे। ठीक है। ऐसे लोग जो कि इनकी ज़िंदगी में बिला वजह वक्त ज़ाय कर रहे हैं, बिला वजह प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, फिर ये लोग थोड़ा सा प्लानिंग शुरू करेंगे फाइनेंशियली तौर के ऊपर। और अभी की प्लानिंग आप यकीन करें कि इनको ज़िंदगी में मंथ ऑफ अगस्त के पहले 10 दिनों में फ़ायदा देगी, क्योंकि इस टाइम के ऊपर इनका माइंड का प्लानट मौजूद है इनके पैसे के घर में। तो मेंटल अप्रोच जो है इनकी अपनी फाइनेंशियली तौर के ऊपर कैफियत को किसी तौर पे सस्टेन करने की है, और उस चीज़ के अतबार से ये चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज में प्लान कर लेंगे। ठीक है। इसके बाद हमारे पास जो सेकंड ज़ोडिक साइन बनता है वो फिर आएगा स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियंस वालों को देखा जाए तो स्कॉर्पियंस वालों की ज़िंदगी में इनको लोगों से जो फेवर्स नहीं मिल रही थी, फ़ायदा नहीं मिल रही थी, जो रुक रही थी चीज़ें, वो रुकावटें इनकी ख़त्म होना शुरू होंगी। इनकी ज़िंदगी में इनका नसीब किसी तौर के ऊपर जो बिला वजह मसाइल या प्रॉब्लम का शिकार था, रोज़ एक नया मसला, रोज़ एक नई फ़िक्र, रोज़ एक नई स्ट्रेस और बिला वजह चीज़ों में हर्डल्स, वो चीज़ें इनकी ज़िंदगी में इंशाल्लाह इन आखिरी दिनों में काफ़ी हद तक रिजॉल्व होंगी। फिर ये आखिरी दिन इनकी ज़िंदगी में इनकी विरासत के मसलों के सुलझने का टाइम है, इनकी ज़िंदगी में आउट ऑफ द कोर्ट इनके कुछ लिटिगेशन के मसाइल की सुलझने का टाइम है, इनकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं से फाइनेंशियली तौर पे फेवर्स मिलने का टाइम है, फाइनेंशियली तौर पे ब्लेसिंग्स मिलने का टाइम है। इनकी ज़िंदगी में मजहबी तौर पर रुझानात बढ़ेंगे, फलाही तौर पर रुझानात बढ़ेंगे। इनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे अथॉरिटेटिव कमांडिंग लोग मौजूद होंगे जो कि इनकी रिस्पेक्ट और इनकी इज्जत को लोगों की नज़रों में
کسی طور کے اوپر دوبارہ مینٹین کروائیں گے. ٹھیک ہے. تو ان کو زندگی میں اپنے لوگوں, ایسے لوگوں کے ساتھ جو ان کی زندگی میں آلریڈی موجود ہیں اور جو ان کے ساتھ بہت اچھے روابط رکھتے ہیں, ان کی طرف سے ان کو فائدہ, فیور, بلیسنگ ملتی ہوئی نظر آئے گی. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد اسکارپینز والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو یہ لوگ اپنے ایموشنز کو ڈسپلے کر پائیں گے بہت اچھے انداز میں, اپنی سوچ کی عکاسی کر سکیں گے, اپنے جذبات کو لوگوں کی سوچوں اور ان کے خیالات تک پہنچاتے ہوئے نظر آئیں گے. ٹھیک تو ہے. یہ ہمارے پاس پھر آتا ہے سیکنڈ زوڈک. سیکنڈ زوڈک سائن, پہلے ایریز تھا, دوسرا اسکارپیو. یہ آخری جو 10 دن ہے اس کے اندر کیا امپیکٹ ہے؟ ٹھیک ہے. تیسرا زوڈک سائن کی بات کریں تو تھرڈ زوڈک سائن پھر آتا ہے میرے پاس, اور وہ ہے سیجیٹیریس. سیجیٹیریس. سیجیٹیریس والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ان کی عزت, ان کی رسپیکٹ, ان کا کریئر, ان کا کاروبار, ان کی ملازمت, یا یہ خود اگر کوئی فری لانسنگ کر رہے ہیں, وہ ان کی زندگی میں کسی طور پہ ریفارمیشن کی شکل میں بہتری کی طرف آنا شروع ہوگی. ٹھیک ہے. پھر سیجیٹیرین والے جو لوگ ہیں یہ اپنی زندگی میں کمیونیکیٹو ہوں گے, یہ حالات کے مطابق خود کو ڈھالنے کی صلاحیت رکھیں گے, ایکسپریسو ہوں گے, لوگوں کے بدلتے رویوں کو, لوگوں کی بدلتی ہوئی کیفیات کو, لوگوں کے بدلتے ہوئے موڈ سوئنگس کو بہت اچھے انداز میں یہ لوگ پہلے سے سمجھ لیں گے اور زندگی میں ایک بہتر ایڈوائز اور بہتر پلان کی طرف آئیں گے. پھر یہ لوگ اپنی زندگی میں لوگوں کے ساتھ مل کے کسی خاص مقصد کے تحت چیزوں کو شروع کرنے کا سوچیں گے. پھر سیجیٹیرینز والے لوگوں کو دیکھا جائے تو یہ لوگ اپنی زندگی میں جو گھر میں چھوٹے چھوٹے ایشوز یا پرابلمس تھے ان کو سولوشن کی طرف لے کے جانے کے لیے بیٹھ کے بہت اچھے انداز میں چیزوں کو سنبھال لیں گے, چیزوں کو مینج کر لیں گے. پھر اس کے بعد سیجیٹیرینز والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو سیجیٹیرینز والوں کی زندگی میں ان آخری 10 دنوں میں انہیں اگر کوئی فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ کا کوئی مسئلہ چل رہا تھا, وہ فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ کا مسئلہ ان کی زندگی میں نسبتاً کافی حد تک قدرے خاتمے کے قریب جانا شروع ہوگا. ٹھیک ہے. انہیں کوئی اچھا سولوشن مل جائے گا, کوئی اچھا مالج مل جائے گا. تو یہ ہمارے پاس پھر آتا ہے تھرڈ زوڈک. سیجیٹیریس جو ہے تھرڈ زوڈک سائن. سر اس میں جو احتیاط ان کی صرف ہیلتھ کے ریلیٹڈ ہے؟ ہیلتھ بہت شدید نہیں ہوگی, مطلب ہیلتھ ان کی ریکوری کی طرف آنا شروع ہوگی. اچھا, انہیں ٹھیک کی طرف مکمل ریکور نہیں ہوگی لیکن قریب ریکورڈ ہونا شروع ہوگی. ٹھیک ہو, کوئی بھی پرابلم اگر ان کے لائف میں چل رہی ہے وہ ان کی ریکوری کی طرف. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم چوتھے زوڈک سائن کی بات کریں تو وہ پھر ہمارے پاس آتا ہے اور وہ ہے پائسس. پائسس والوں کو دیکھا جائے تو پائسس والے جو لوگ ہیں یہ اپنی زندگی میں ٹریول کرتے ہوئے نظر آئیں گے, تجربات کچھ نئے حاصل کرتے ہوئے نظر آئیں گے, اپنی زندگی میں اپنے گھر کے ماحول کو جو پریشان کن ہے اس کو سنبھالتے ہوئے نظر آئیں گے, اپنی زندگی میں اپنی ازدواجی زندگی میں جو بلا وجہ کا ایک مس انڈرسٹینڈنگ کا ماحول تھا اس کو کلیریفیکیشن کی طرف لائیں گے, فیملی ممبرس کے ساتھ بیٹھ کے چیزوں کو بہت اچھے انداز میں کچھ ایگزیکیوٹ کرنے کا سوچیں گے. کچھ فیملی بزنسز میں جو ان کے خدشات تھے ان کو یہ زندگی میں چیزوں کو بہتری کی طرف لے کے آنے کے لیے کچھ پلان کریں گے. پھر یہ لوگ اپنی زندگی میں کچھ ایسے بزنسز سے پیسہ بنائیں گے جو کہ پراپرٹی کا ہے, وراثت کا ہے, ایگریکلچر کا ہے, ٹریڈ کا ہے, اور یہ لوگ اپنی زندگی میں اپنی جذبات کی, ایموشنز کی, اپنی فیلنگز کی, اپنی محبت کی, یہ کسی طور کے اوپر بہت اچھے انداز میں اس کو ظاہر کرتے ہوئے نظر آئیں گے, اس کو بیان کرتے ہوئے نظر آئیں گے. تو اس اعتبار سے یہ ہمارے پاس 4 ایسے زوڈک سائنس ہیں جو کہ ان آخری 10 دنوں میں نسبتاً زیادہ خوبصورت اور زیادہ پازیٹیو رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر, لاس کی بات کریں تو آخری 10 دن میں لاس کس کا ہو سکتا ہے اس چیز میں تاکہ وہ بچ جائے؟ دیکھیں آخری 10 دنوں میں اگر ہم نقصانات یا لاسز کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں صرف ہمارے پاس سب سے پہلا جو زوڈک سائن آتا ہے یہ آئے گا ٹورس. کیونکہ ٹورس والے جو ہیں یہ تھوڑے اوور سینسٹیو بھی ہیں, اگریسو بھی ہیں, بغیر سوچے سمجھے کچھ کمزور فیصلے کرنے کی طرف مائل ہیں. تو ٹورنس والوں کو اس اعتبار سے ایک تو تھوڑی احتیاط اور کیئر کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے لیبرنس والوں کی زندگی میں یہ بھی تھوڑا سا آرگومنٹس کی طرف زیادہ نظر آتے ہیں, اور آرگومنٹس کے ساتھ ساتھ یہ لوگ اپنی زندگی میں اپنی خواہشات کو کسی طور پہ فورسفلی پورا کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس اعتبار سے یہ فورسفلی جو پورا کرنا چاہ رہے ہیں اس میں بھی یہ پیسے کا نقصان کروا سکتے ہیں. تو یہ 2 زوڈک سائنس ہیں, ٹورس اور لیبرا, جن کو ان آخری 10 دنوں میں احتیاط کی ضرورت ہے. تو ناظرین آپ نے دیکھا بڑا زبردست 10 دنوں کے حوالے سے سر نے بتایا جولائی کے آخری 10 دن, یہ پورے جو 10 دن چل رہے ہیں اس کے اندر یہ معاملات آپ کے ساتھ ہو سکتے ہیں. تو اس میں آپ سب نے احتیاط کرنی, جن کو احتیاط کا بتایا وہ احتیاط کریں. باقی اس چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن دبائیں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ ویڈیو سب سے پہلے شاہ صاحب کی آپ کے پاس آ جائے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.